अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ डॉक्टर फ़िज़ा ख़ान। नाज़रीन, भारत की मैं बात करना चाहूँगी जहाँ पर हिंदू मुस्लिम फ़सादात आए दिन होते रहते हैं और ये हेडलाइंस की ज़ीनत बनते हैं, हेडलाइंस की ख़बर बनते हैं। अब एक बार फिर से जो भारतीय शहर है नागपुर, वहाँ पर ये फ़सादात फूट पड़े हैं और भारत में जो इंतहापसंद हिंदू हैं उनका इस्लाम पर, मुसलमानों पर हमला करना कोई नई खबर नहीं है। अब ये वहाँ पर रोज़ के मामलात बन गए हैं क्योंकि शिद्दत वहाँ पे बढ़ती चली जा रही है। इसकी बहुत बड़ी वजह है कि वहाँ पर जो बीजेपी की हुकूमत है, जिस किस्म की स्पीचेस वो लोग करते हैं, इनके वुज़रा, जिस किस्म की बातें वहाँ पे की जाती हैं, लोगों को उकसाया जाता है, लोगों को पंप किया जाता है, इंतशार की आग भड़काई जाती है। अच्छा, भारत जो कि खुद को सेक्युलर इंडिया कहता है कि जी हम सेक्युलर हैं, तो जो सेक्युलर होने का जो इनका एक झूठा चेहरा है, जो मास्क पहना हुआ है, वो प्रॉपर एक्सपोज होकर रह गया। वजह क्या है? भारतीय इंतहापसंद हिंदुओं का इक़्तिदार पर कब्जा और आए दिन इस तरह के जो वाक़यात पेश आते हैं और मोदी के खासतौर पर दौरे इक़्तिदार में मुसलमान और इस्लाम दुश्मनी बहुत ज़्यादा उरूज पर पहुंची है। और सेक्युलर होने का मतलब, ज़रा ये दोबारा डिक्शनरी खोल लें और जाकर पढ़ें कि सेक्युलर के स्पेलिंग क्या होते हैं, इसका मतलब क्या होता है। क्या भारत में 1% भी सेक्युलरिज्म आपको नजर आती है? आप देख लें कि भारत का ना मेरे ख्याल से नाम होना चाहिए हिंदुस्तान, दोबारा रख दें हिंदू हिंदू। आप देख लें कि सेक्युलर इंडिया की बजाय वहां पे हिंदुत्व राज है ना, तो हिंदुत्व का नाम रख दें, क्योंकि वहां पे जितनी भी माइनॉरिटीज हैं मुसलमानों पर चढ़ दौड़ते हैं। और इसके अलावा अगर हम बात करें क्रिश्चियंस की, क्रिश्चियंस वहां पे महफूज नहीं है, ना उनके चर्च महफूज है, ना वहां पे मुसलमानों की मसाजिद महफूज है। सिख बिरादरी वहां पे कैसे सफर कर रही है, अंग्रेजी वाला भी उर्दू वाला भी। सिख रहनुमाओं की जो तहरीक है खालिस्तान के लिए, किस तरह चुन चुन कर उनको टारगेट किया जा रहा है, किस तरह इनके जासूस जा रहे हैं दूसरे ममालिक में, इनके टेररिस्ट, इनके दहशतगर्द रॉ के गुंडे कैसे वहां पर फैले हुए और कैसे इन लोगों की दुनिया भर में जाके टारगेट किलिंग का ये सबब बन रहे हैं। अभी किसी से ढकी छुपी बात नहीं है। अब ये जो भारत में ये जो हुआ है वाकया, मैं इसकी तरफ आती हूँ, लेकिन ये देखिए मसाजिद को शहीद करना, मुसलमानों की इमलाक को तबाह करना, मुसलमानों के जो राइट्स है, बेसिक राइट्स, बुनियादी जो राइट्स हैं, उनके हकूक हैं, उनको गजब करना, बाकायदा ये नरेंद्र मोदी जो वहाँ का वजीर आजम, उसका तुरा इम्तियाज बन चुका है और उसको शर्म भी नहीं आती है। बल्कि अगर आप देखिए कि मोदी की प्रमोशन कैसी हुई है कि गुजरात का कसाब जिसके हाथ मुसलमानों के लहू से रंगे हुए हैं, मुसलमानों के खून से रंगे हुए हैं, तो आप ये देख लें कि वहाँ पर क्या माइंड सेट है, वहाँ पर क्या नफ्सियात है वहाँ के वोटर्स की, कि वजीर आला जब ये था तो वजारत आला से प्रमोशन हुई इसकी। क्यों? क्योंकि मुसलमानों के कत्ल से इसके हाथ रंगे हुए हैं, मुसलमानों के खून से इसके हाथ रंगे हुए हैं और वो वजारत आला से वजारत उज़्मा की कुर्सी पे विराजमान हो जाता है। और फिर जितनी इंतहा पसंदी फैलाता है, जितनी शर पसंदी फैलाता है, मुसलमानों पर जितना जुल्म करता है, जितनी डिस्क्रिमिनेशन करता है, उतना ही इसका वोटर खुश होता है। मुझे तो उस वोटर की भी नफ्सियात समझ नहीं आती है। इंतहा पसंद नरेंद्र मोदी की क़यादत में भारत में जो इस्लाम मुखालिफ एजेंडा है वो बहुत ज्यादा सरगर्म है, जिसकी वजह से भारत को भी शर्म आनी चाहिए, क्योंकि खुद को सेक्युलर इंडिया कहलवाता है। जो भारतीय रियासत है महाराष्ट्र, उसका शहर है जी नागपुर। वहां पर हुआ भी क्या है कि जो इंतहा पसंद हिंदुओं की जानिब से कुरान पाक की बेहुरमती की गई है। अब इस तरह का वाकया पेश आए तो कौन मुसलमान है जो खामोश रहेगा? कौन मुसलमान है जिस बात को बर्दाश्त करेगा? कोई भी नहीं करेगा। बजरंग दल का एहतजाज जो हो रहा था उसके दौरान कुरान पाक जलाने की जब अफवाहें आई और उसके बाद नागपुर में हिंदू मुस्लिम कशीदगी अरूज पर पहुंच गई। अब जब ये खबर आती है और अब आप हैरान होंगे कि एहतजाज क्या जी, औरंगजेब का जो मकबरा है उसको हटाने का मुतालिबा। ये जो मुगल एम्परर्स हैं जिन्होंने हुक्मरानी की है इनके ऊपर, मुसलमान बादशाहों ने, इनको अभी तक उनका मकबरे की फॉर्म में भी वजूद एक्सेप्टेबल नहीं है। ये है इनकी नफ्सियात, ये है इनका कॉम्प्लेक्स, ये है इनका एहसास से कमतरी कि मुसलमानों ने इनके ऊपर जो हुकूमत की है उस चीज का ये चुन चुन कर बदला ले रहे हैं और ये मुसलमानों को दबाने की वहां पर कोशिश कर रहे हैं, मुसलमानों के लिए जमीन को वहां पे तंग कर रहे हैं। तो फिर इस बात से एक और चीज साबित होती है ना, दो कौमी नजरिया जो कि पेश किया गया था, जिसकी बुनियाद पर पाकिस्तान बना था, टू नेशन थ्योरी, ये उस चीज का भी बाकायदा एक सबूत है कि बिल्कुल सही प्रिडिक्ट किया उस टाइम पर हमारे बाउजदाद ने कि जब पाकिस्तान बनाने के लिए स्ट्रगल की गई कि दो कौमी नजरिया है, हम और ये इकट्ठे नहीं रह सकते। अब आप देख लें कि जब भी ईद उल अज़हा आती है हर साल, तो जो गाय की कुर्बानी करता है तो वहाँ पर जो बहुत ज़्यादा इंतहा पसंद हिंदू हैं वो टोलों की शक्ल में छुरियाँ चाकू लेके मुसलमानों के पीछे चढ़ दौड़ते हैं, वो मुसलमानों की जान लेने पर आ जाते हैं
اور وہاں پہ زبردستی پکڑ پکڑ کر یہ جو بجرنگ دل کے لوگ ہیں، یہ جتنے بھی وہاں پہ اس طرح کی تنظیمیں ہیں، یہ وہاں پر مسلمانوں کو پکڑ کر زبردستی کہتے ہیں جے شری رام کے نعرے لگائے ہیں آپ، اور پھر آپ کہتے ہیں کہ ہم وہاں پہ آزادی دے رہے ہیں، وہاں پہ مسلمان بہت خوش ہیں، آپ کہتے ہیں وہاں پہ کرسچنز بہت زیادہ خوش ہیں، آپ لوگ کہتے ہیں کہ وہاں سکھوں کو ان کے حقوق دیے جا رہے ہیں، یہ دیے جا رہے ہیں، آئے دن ایسی ویڈیوز آتی، میں تو کہتی ہوں بھلا ہو سوشل میڈیا کا کہ آزاد ہے، کیونکہ ان کا جو میڈیا تو کنٹرولڈ ہے، اس کو تو بی جے پی کنٹرول کرتی ہے، نریندر مودی کی مرضی کے بغیر، بی جے پی کی مرضی کے بغیر وہ کوئی ہیڈ لائن چلا کر دکھائے، میں تو اس کو نریندر مودی کا گودی میڈیا کہتی ہوں، جو انڈین میڈیا ہے وہ نریندر مودی کا گودی میڈیا ہے، کہ وہاں پر آپ ذرا بھی سچ نہیں بول سکتے، وہاں پر آپ کو وہی بولنا ہے جو بی جے پی کی پالیسی ہے، ورنہ وہاں پہ رہ کے دکھائیں۔ سوشل میڈیا پر کہیں نہ کہیں آزادی اور کہیں نہ کہیں کوئی ایسی چیزیں سامنے آ جاتی ہیں جس میں سچ بالکل کھل کر سامنے آ جاتا ہے۔ اچھا جی، یہ جو بجرنگ دل کا احتجاج تھا اس کے دوران یہ جو قرآن پاک کو جلانے کی خبر سامنے آئی، اور یہ پیر کو واقعہ پیش آتا ہے، اور جو وسطی ناگپور ہے وہاں پہ شدید پھر کشیدگی پیدا ہو جاتی ہے، اور اس کے بارے میں ان کی جو ہندوستان ٹائمز، دی آبزرور پوسٹ، میں وہاں کی خبریں آپ کے سامنے پڑھ کر دکھا رہی ہوں کہ اس میں بڑی تعداد میں پھر مسلمان جمع ہوئے، صورتحال پھر خراب ہوتی ہے، ہندو مسلم فسادات جو ہیں بڑھتے چلے جاتے ہیں، مسلمانوں میں غم و غصہ پھیل گیا جو کہ بالکل پھیلنا بنتا تھا، خبر ایسی تھی قرآن پاک کی بے حرمتی کی جائے تو کون مسلمان اس کو غم و غصہ نہیں آئے گا، جو کہ غصے کا اظہار نہیں کرے گا۔ پھر باقاعدہ بڑے ڈسپلن کو فالو کرتے ہوئے مسلمانوں کی جانب سے باقاعدہ پولیس اسٹیشن میں جا کر شکایت بھی درج کی گئی ہے، اور اس کے بعد جو بھارت میں جو اگر میں کہوں کہ اسلامو فوبیا کا جو خطرناک رجحان ہے، مغرب کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے کہہ دوں کہ وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے، اس کو فروغ دیا جا رہا ہے، اور جو مسلم دشمنی ہے بھارت میں، یقینی طور پہ جو ایسے واقعات بڑھتے چلے جا رہے ہیں بھارت میں مسلم دشمنی کے، تو مسلمانوں کو دوسرے درجے کا انہوں نے شہری بنا کر رکھ دیا ہے۔ اور کانگریس کے حوالے سے میں بات کروں تو اب تو اگر ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ راہل گاندھی صاحب یا بہت سے ایسے لوگ ہیں وہاں کے جو کہ اکثر مائنورٹیز کے رائٹس کے لیے آواز اٹھاتے ہیں، صرف مسلمانوں کی میں بات نہیں کروں گی، بڑی تعداد میں وہاں پہ مائنورٹیز ہیں، ان کی رائٹس کے لیے اکثر آواز اٹھاتے ہیں، لیکن اگر وہ حکومت میں آ جائیں تو کیا پریکٹیکلی مسلمانوں کے رائٹس کے لیے کوئی کام کر کے دکھائیں گے، یا پھر یہ ووٹ لینے کے لیے ایک ٹیکٹک ہو سکتی ہے، اسٹریٹجی ہو سکتی ہے، یا پھر سٹنگ گورنمنٹ پہ تنقید کرنے کا ایک بہانہ ہو سکتا ہے، یہ بھی سوال ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو انٹرنیشنل لیول پر، بین الاقوامی سطح پر جو انسانی حقوق کے علمبردار بنے ہوتے ہیں، انسانی حقوق کی، ہیومن رائٹس کے جو چیمپئن بنے پھرتے ہیں، میرا جو ان سے سوال ہے اس پلیٹ فارم سے کہ آپ لوگ اگر کچھ نہیں کر سکتے، وہاں پر اتنا جو ظلم ہو رہا ہے مسلمانوں پر بھارت میں، یہ جو غیر انسانی قسم کے اقدامات ہو رہے ہیں وہاں پہ، آپ اپنی مرضی سے عبادات نہیں کر سکتے ہیں، آپ جا کے مسجد میں نماز نہیں پڑھ سکتے ہیں، مساجد کو وہاں پہ مسمار کیا جاتا ہے، وہاں پہ کرسچنز کو آزادی نہیں ہے، کھل کر آپ فضا میں سانس نہیں لے سکتے ہیں، سکھوں کو کس طرح وہاں پہ ٹارگٹ کیا جاتا ہے، کیا کرتے ہیں وہ صرف خالصتان کا مطالبہ کرتے ہیں، تو ان کی جان کے دشمن بن گئے ہیں، جو زیادہ آواز اٹھاتے ہیں اس کے لیے دوسرے ملکوں میں بھی چڑھ دوڑتے ہیں یہ، اور وہاں پہ جا کے اپنے جاسوس بھیج کر ٹارگٹ کلنگ کرواتے ہیں۔ تو جو انسانی حقوق کے حوالے سے بات کرتے ہیں، ہیومن رائٹس کے حوالے سے بات کرنے والے جتنے بھی انٹرنیشنل فورمز ہیں، اس سطح پر آواز کیوں نہیں اٹھائی جاتی؟ میرے خیال سے اگر آپ لوگ اپنی زبان پہ لگے ہوئے تالے نہیں کھول سکتے تو اپنے دفتروں کو تالے لگا لیں، اب نہیں تو کب؟ مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔